इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही सिराजम मुनीरा। अल्लाह फरमाते हैं आपको दाई बनाया, नज़ीर बनाया, बशीर बनाया, और फिर फरमाया कि आपको सिराज मुनीर बनाया हमने, आपको आफ्ताब और महताब बनाया हमने कायनात वालों के लिए। तो हज़रत फरमाते हैं इसकी मिसाल ऐसे है जैसे मगरिब हो जाती है, अंधेरा छा जाता है और अल्लाह के हुक्म से फलक के ऊपर एक सितारा नमूदार होता है। वो सितारा रोशनी करने की कोशिश करता है, कुछ रोशनी हो जाती है, फिर दूसरा सितारा आता है, फिर तीसरा सितारा आता है, फिर चौथा सितारा आता है, फिर सितारों से आसमान भर जाता है लेकिन रोशनी मुकम्मल है। फरमाया फिर चांद निकलता है, फिर चांद अपनी रोशनी दिखाता है, लेकिन जो रोशनी इस जमीन को चाहिए वो रोशनी अभी नहीं मिल सकती। फरमाया कि ऐसे ही में जब सुबह सादिक नमूदार होती है, वो फटती है जब, तो फरमाया कि जब सूरज निकलता है तो सारी रोशनियां गायब हो जाती हैं। अब इस सूरज को क्या कहा जाता है? खातिमुल अनवार। क्या? रोशनियों को ख़त्म करने वाला। अब ये मतलब तो नहीं है कि भाई रोशनी ख़त्म हो गई है, मतलब ये है कि वो जो पहले रोशनियां थी ना, अब उन रोशनियों की ज़रूरत नहीं रही। अब ये जो सूरज आ गया है ना, अब इसके अंदर कोई लालटेन जलाएगा, कोई मोमबत्ती जलाएगा, कोई बल्ब जलाएगा, कोई लाइट जलाएगा, कोई सितारा इसमें नज़र नहीं आएगा, कोई चांद इसमें नज़र नहीं आएगा। बात समझ आ रही है? फरमाया इसी तरह फरमाया कि जब अल्लाह ने दुनिया को बनाया तो फरमाया कि इस ज़मीन के ऊपर एक सितारा नमूदार किया जिसको अल्लाह ने आदम फरमाया है, उसने आकर रोशनी फैलाई है। फिर अल्लाह ने नूह की शक्ल में सितारा निकाला है, फिर अल्लाह ने अंबियाए किराम मुख्तलिफ मबूस फरमाए, आकर रोशनी करते रहे, लेकिन रात जब बिल्कुल इख्तिताम तक पहुंची तो फरमाया कि फिर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद अरबी, मोहम्मद मुस्तफ़ा, अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया। आप जब तशरीफ़ लाए तो अब किसी और रोशनी की ज़रूरत है। बात समझ आ रही है कि नहीं? तो अल्लाह के पैगंबर को क्या फरमाया कि आप क्या हैं? आप क्या हैं? अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं। आप अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं, खातमुन नबिय्यीन हैं। वकान अल्लाहु बिहिम अलीमा। अल्लाह फरमाते हैं और अल्लाह ताला हर चीज़ को जानता है, अल्लाह ताला इन बातों को जानता है। अच्छा, एक बात होती है, हमारे जो सादा मुसलमान होते हैं ना, उनको ये लोग धोखा देते हैं। मुझे एक बात बताएं, छोटी सी बात आपसे पूछता हूं, 5 साल का बच्चा भी जवाब दे सकता है। कुरान किस पर नाजिल हुआ है? किस पर नाजिल हुआ है? हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी पर। कुरान को नबी अलैहिस्सलाम ज़्यादा समझेंगे या कायदियान का मिर्ज़ा ज़्यादा समझेगा? सहाबा ज़्यादा समझेंगे कि या रबवा के रहने वाले ज़्यादा समझेंगे? कौन समझेगा भाई? जिस नबी पर कुरान नाजिल हुआ वो नहीं समझ रहा और एक बंदा उठकर कहता है कि मुझे समझ आती है कुरान की, तो उससे बड़ा नादान, बेवकूफ़ और अहमक इंसान कोई नहीं है। अल्लाह ने कुरान में खुद फरमाया ना, व अनज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम। अल्लाह फरमाते हैं ये जो कुरान आप पर नाजिल किया है ना, आप लोगों को इसको खोल कर बयान करें, जो आप पर नाजिल किया गया इसकी तशरीह बयान करें। अल्लाह ने लफ्ज़ व ख़ातमुन नबिय्यीन फरमाया और नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी हदीस में इसकी तशरीह फरमाई है। तो तशरीह नबी अलैहिस्सलाम की मोतबर होगी या मिर्ज़ा कायदियानी की मोतबर होगी? किसकी भाई? बोल जाया करें जी, किसकी? मिर्ज़ा कायदियानी की तो नहीं होगी ना, वो लाइन मरदूद की तो नहीं होगी ना, अल्लाह के नबी की। अल्लाह के नबी से पूछ लेते हैं फिर कि ख़ातमुन नबिय्यीन का क्या माना है। अल्लाह के पाक पैगंबर ने फरमाया, अन सोबान रज़ी अल्लाह ताला अन ताला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया सयकूनु फ़ी उम्मती सलासूना कज़्ज़ाबूना यज़अमु कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबिय्युन। फरमाया कि मेरी उम्मत में 30 झूठे नबी आएंगे, झूठे कज़्ज़ाब आएंगे, दज्जाल आएंगे, और हर एक उनमें से ये ख्याल करेगा कि मैं नबी हूँ। और आपने फरमाया वाना ख़ातमुन नबिय्यीन, मैं क्या हूँ? ख़ातमुन नबिय्यीन हूँ। ला नबिय्य बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। पहली बात यह फरमाई कि आएंगे, क्या फरमाया? आएंगे ज़रूर। और साथ फरमाया नबी नहीं होंगे, झूठे होंगे, कज़्ज़ाबून फरमाया ना, नबी नहीं होंगे। और तीसरी बात फरमाई फ़ी उम्मती सयकूनु फ़ी उम्मती, मेरी उम्मत में से आएंगे।
کس میں سے آئیں گے؟ او بھائی اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہوں گے. جو مسلمان کذاب تھا وہ بھی یہی سب کچھ کرتا تھا، کلمہ بھی پڑھتا تھا، اذان بھی یہ تھی، نماز بھی پڑھتا تھا، حج بھی، سارے کام کرتا تھا وہ. جس طرح آج کے قائدیانی دھوکہ دیتے ہیں نا بھائی ہم تو نماز پڑھتے ہیں، ہم کلمہ پڑھتے ہیں، ہم تو سب کچھ کرتے ہیں، ایسے ہی وہ بھی کرتا تھا. لیکن قتل کروایا نہیں کروایا اس کو، اس کے خلاف لشکر کشی کی گئی یا نہیں کی گئی؟ اب بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ 30 آئیں گے میری امت میں سے ہوں گے جھوٹے ہوں گے. کیا ہوں گے؟ جھوٹے ہوں گے. اور فرمایا وانا خاتم النبیین، میں کیا ہوں؟ خاتم النبیین ہوں. جو قرآن کی آیت کا لفظ ہے وہی لفظ. اور آگے اللہ کے نبی نے پھر تشریف فرمائی ہے لا نبی بعدی خاتم النبیین، کا مطلب یہ ہے کہ میرے بعد کوئی اور نبی. تو آپ کی تشریح مانی جائے گی نا. جامع ترمذی کی روایت ہے، یہ جامع ترمذی کی روایت ہے. ایک اور صحیح بخاری شریف کی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم انبیاء کی مثال ایسے ہے، جو مجھ سے پہلے گزرے ان انبیاء کی مثال ایسے ہے جیسے کہ ایک بندے نے ایک بہت حسین و جمیل محل تیار کیا ہے، اور فرمایا کہ لوگ آتے ہیں دیکھتے ہیں اور اس کی خوبصورتی پر تذکرہ کرتے ہیں، لیکن فرمایا کہ ایک جگہ پر ایک اینٹ نہیں لگی ہوئی، اور لوگ تعجب کرتے ہیں اتنا خوبصورت محل ہے، یہ ایک اینٹ بھی لگ جاتی تو کیا اچھا ہوتا، کتنا ہی خوبصورت ہوتا. تو آپ نے فرمایا وَأَنَا اللَّبِنَةُ وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ، فرمایا وہ آخری اینٹ میں ہوں اور میں ہوں خاتم النبیین. اب محل تیار ہو گیا ہے، اب اس کے اندر کسی اور کی گنجائش ہے؟ اب مرزا قائدیانی اگر یہ چاہے کہ مجھے کسی جگہ پر چپکا دو، مجھے فرش میں لگا لو، باتھ روم میں لگا لو، کسی جگہ پر بھی جگہ نہیں ہے اس کی. ہاں کوڑے کے ڈھیر پر اس کو پھینک سکتے ہیں ہم، کوڑے کے ڈھیر میں جو کفر کا ڈھیر ہے اس کے اوپر ہم اس کو پھینک سکتے ہیں. تو اللہ کے نبی نے واضح فرما دیا، فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبی. اور ایک خطبے کے اندر نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انا آخر الانبیاء وانتم آخر الامم، فرمایا میں آخری نبی ہوں اور تم لوگ آخری امت ہو. میں آخری نبی ہوں اور تم لوگ آخری امت ہو. ایک مرتبہ نا حدیث شریف کے اندر آتا ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی علیہ السلام غزوہ تبوک کے لیے جا رہے تھے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ آپ یہاں پر مدینہ میں رہیں. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی بھائی وہ سالار بندے، لڑنے والے، میدان کے جنگجو، تو فرمانے لگے یا رسول اللہ کیا آپ مجھے عورتوں اور بچوں کے پاس چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ اے علی الا ترضى ان تكون منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ، کیا تو اس بات پر راضی نہیں ہے کہ تو میرے لیے ہارون علیہ السلام کی مثل ہو جس طرح وہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے تھے؟ لیکن اگلا جملہ ساتھ ہی فرمایا کہ جس طرح وہ ان کے خلیفہ بنے تھے نا، پیچھے رہے تھے، اس طرح تو ہو. لیکن اگلا جملہ فرمایا الا انہ لیس نبی بعدی، ہاں مگر یہ بات ہے کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں آئے گا، میرے بعد نبی کوئی بھی نہیں آئے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو کون ہوتا، لیکن میرے بعد کوئی نبی. ایک حدیث میں فرمایا آپ نے فرمایا کیا نام محمد، فرمایا میرے بہت سارے نام ہیں، میرا نام محمد ہے، میرا نام احمد ہے، میرا نام ماہی ہے، فرمایا کیونکہ میں کفر کو مٹانے والا ہوں، میرا نام حاشر ہے کیونکہ ساری کائنات کے لوگ میرے قدموں سے اٹھائے جائیں گے. اور آخر میں فرمایا وَأَنَا الْعَاقِبُ الَّذِي لَيْسَ بَعْدِي نَبِيٌّ، فرمایا کہ اور میں عاقب ہوں، آخر میں آنے والا ہوں، میرے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے. تو بہرحال یہ حدیث کی روشنی میں 200 سے زائد حدیث ہیں اور 100 سے زیادہ آیات ختم نبوت پر موجود ہیں.